अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अज़ीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है। तो कल मैंने 145 आयत तक मैंने व्लॉग बनाया था और आज मैं 146 आयत तक आयत से शुरू कर रही हूँ। और जहाँ भी जानवरों का जिक्र है, कुछ बनी इसराइल पर वो हराम के उन्होंने अपने आप पर हराम किए थे और कुछ अल्लाह ताला ने उन पर हराम कर दिए थे, उनका जिक्र है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल ला अजिदु फीमा उहिया, तो कहो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नहीं पाता वो जो वही की जाती है मुझ पर, इलैया मुझ पर, मुहर्रमन हराम किया, ला तो आमिन खुराक इनकी, ये तो अमू जो तुम खाते हो, इल्ला अन यकूना मगर वो होए मुर्दार, मेततन मुर्दार, ओ दमम मसफूहन या बहता हुआ खून। अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाता है कि तुम इनको कह दीजिए कि मैंने कुछ हराम नहीं किया तुम पर, वो जो तुम खाते हो, मगर वो जो खुद मरे यानी मुर्दार हो जाए, यानी वो किसी ने मारा नहीं हो, किसी ने वो या गिरा हो या मर जाए, किसी ने ज़िबा नहीं किया हो और ख़ुद मर जाए, मुर्दार हो जाए, तो वो तुम पर हराम है। या बहता हुआ खून, बहता हुआ खून जिस तरह के हम हलाल करते हैं जानवर को, तो उससे वो इस तरह फवारे की तरह जो खून निकलता है, वो खून जो है तो अक्सर ये अपने मुसलमान भाई भी कबाबों में इस्तेमाल करते हैं, मगर अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि इसका ये हराम है, ये नहीं खाना चाहिए बहता हुआ खून। और लहमा खिंजीर और गोश्त खिंजीर का, यानी ये चीज़ें इस तरह हराम है जिस तरह खिंजीर का गोश्त हराम है, यानी मुर्दार और बहता हुआ खून ये इस तरह हराम है जिस तरह खंजीर का गोश्त हराम है। फ़इन्नहु रिजसुन, बेशक ये पलीती है, और फिस्कन यह नाफरमानी है, ओहिल्ला लिगैरिल्लाहि, वो जो जिस पर सिवाय अल्लाह के नाम लिया गया हो, यानी थानों पर या उसमें बुतों पर या ज़ियारतों पर वो जो ले जाते हैं, देगे पका के ले जाते हैं, ये तमाम चीज़ें अल्लाह ताला कहता है ये हराम है। मैं तो अपनी वही में ये नहीं पाता कि ये हलाल है, ये हराम है। वमन तुर्र गैर बाग़िन वला आदिन, बस वो जो लाचार हो जाए और हद से ना गुजरे, तजावज़ ना करे, बेशक रब तुम्हारा रब का गफूर रहीम, रब तुम्हारा बख्शने वाला मेहरबान है। अब यहाँ ये आ जाता है कि यहाँ हम यानी सूद जो लेते हैं, तो वो यानी वक्ती तौर पे वो यानी वो लाचार है, भूखा है, वो नहीं किसी कहीं से उसको रिज़्क मिलने की तो वो नहीं है, तो वो सूद पे थोड़े से पैसे लेता है कि मैं घर में बच्चे मेरे मर जाएंगे भूखे, तो वो है। या हराम यानी रिश्वत जो दफ्तर में लेते हैं, मगर उसके साथ वो ये कहेगा कि या अल्लाह ये मैं मजबूर हूँ और ये मैं कर रहा हूँ, मगर आइंदा ज़िंदगी भर में ऐसा कहीं कम नहीं करूँगा, दूसरों को भी मना करूँगा। तो फिर थोड़ा सा या किसी वजह से वो शराब किसी बीमारी की वजह से उसको दी जाती है कि यानी वो ठीक हो जाए, तो ये मगर हद से ना वो लाचार हो। जैसे यहाँ मैं पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ एक व्लॉग में कि अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ी अल्लाह ताला हज पे जा रहे थे, तो रास्ते में वो गुज़र रहे थे, ग़ुलाम भी उसके साथ था। तो एक लड़की जो है जवान जान वो ढेरों से वो एक मुर्गी उठा कर ले जा रही थी, तो उसने पीछे पकड़ ली। तो अब्दुल्ला बिन मुबारक खड़े हो गए, उसने कहा कि ये तुम्हारे पास क्या है? उसने कहा कि ये मुर्गी है। उसने कहा ये तो मुर्दार है, तुम मुसलमान हो? उसका लड़की ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ। तो उसने कहा कि ये तुम्हें पता नहीं है कि ये हराम है हमारे मज़हब में? तो उसने कहा मुझे पता है। तो उसने कहा क्यों ले जा रहे? उसने कहा मेरे बहन भाई हैं और मेरे घर में कोई कमाने वाला नहीं, मेरे बहन भाई 3 दिन से भूखे हैं और बलबला रहे हैं, अल्लाह ताला ने ये मुझे पता है कि मुझ पर हलाल की है। तो वो अब्दुल्ला बिन मुबारक ने अपना हज का जो जितना भी सामान था उसको दे दिया और ख़ुद वापस हो गए, हज नहीं किया।
تو جب حج واپس آئے تو وہ حاجی اس کو مبارکباد دے رہے تھے کہ تمہیں بھی ہم نے حج میں دیکھا تھا کہ تم نے حج کیا ہے۔ بہرحال یہ تو اب پھر بات دوسری طرف جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بس وہ جو لاچار ہو جائیں مگر حد سے تجاوز نہ کریں، حد سے نہ گزریں، یعنی کہ اگر وہ مر رہا ہے تھوڑا سا، یعنی وہ کوئی گوشت یعنی حرام ہے ہمارے مذہب نے، وہ کھا لے تو پھر اس کے بعد اسے زندگی بھر اتنا نہ کھائے کہ وہ رج کے یعنی پیٹ بھر کے کھائے، مگر پھر بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک رب تمہارا بخشنے والا مہربان ہے، وہ بخشنے والا ہے، وہ بہت مہربان بادشاہ ہے۔ یعنی اس کے باوجود بھی اگر تم تجاوز کر جاؤ تو خیر اللہ بخش دے گا، مگر اس کے بعد زندگی بھر ایسا واقعہ نہ آئے، اور ایسی طریقہ اگر کوئی بھی ہو تو اس سے پہلے تم اس کے لیے بندوبست کرو۔ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفْرٍ، اور وہ لوگ جو یہود ہیں حرام کیا ہم نے ان پر ہر ایک نوک والا۔ یہ ایسا ہے کہ ان کی نافرمانیاں حد سے بڑھ گئی تھی، تو ان کے لیے یعنی یہ گائے اور بھینس کا وہ جو وہ ہوتا ہے وہ ایک ہی اس کا نوک نہیں ہوتا اور وہ پھٹا ہوا نہیں ہوتا، شتر مرغ ہے یہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے ان پر حرام کیا تھا ان کی نافرمانی کی وجہ سے۔ وَمِنَ الْبَقَرِ، اور گائے، وَالْغَنَمِ، اور بکری کا، حرمنا ہم نے حرام کیا ان پر ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے۔ یہ نہیں ہے کہ یعقوب علیہ السلام نے اپنے اوپر پابندی لگائی تھی کہ میں زندگی پر نہیں کھاؤں گا کہ میری یہ بیماری ٹھیک ہو جائے، نساء کی عرصی بیماری تھی، مگر ان پر یہ اللہ تعالیٰ نے خود ہی حرام کیا تھا کہ یہ تم نہ کھاؤ گے۔ دوسرا علیم ان پر حرام کیا شہومہما الا ما حملت ظہورہما، اور وہ جو چربی یعنی چربی جو ہے جو لگی ہوتی ہے ان کے کمروں کی، یعنی کمر پہ اوپر چربی ہوتی ہے، یا یعنی آنتوں پہ، اول حویہ یعنی آنتوں پہ، اور مختلطہ اور ہڈیوں پر، وہ چربی جو ان کے کمر کے ساتھ لگی ہوئی وہ بھی حرام کی تھی، اور ظہور ہوا ان کی کمروں کے اوپر، حملت اور اول حویہ، اور آنتوں کے ساتھ جو چربی ہوتی ہے، یہ دیکھو ہم چربی وہ آنتوں سے ہٹاتے ہیں اور یہ ہم اپنے استعمال میں لاتے ہیں، مگر ان پر اللہ تعالیٰ نے حرام کیا۔ آج بھی یہود جو ہے تو یہ چربی نہیں کھاتے، یہود نصارہ یہ نہیں کھاتے۔ اور مختلط بھی عظم، اور وہ چربی جو ہڈیوں سے لگی ہوئی ہو، ہم ہڈیوں والی بھی چربی کھاتے ہیں مگر ان کے لیے یہ سزا ہے کہ ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے۔ ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِبَغْيِهِمْ، یہ اس طرح یہ سزا دی ان کی سرکشی کی وجہ سے، یہ بہت سرکش ہو گئے تھے، اس طرح یہ سزا تھی ان کی سرکشی کی وجہ سے۔ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے بے شک میں سچا ہوں، اور میں سچا ہوں، میری باتیں سچی ہیں۔ فَإِن كَذَّبُوكَ، پس جس وقت تمہیں جھٹلائیں، فَقُلْ رَبُّكُمْ، پس تم کہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم رب تمہارا ذو رحمت وسعۃ، بڑا رحمت والا ہے اور بڑی وسعت والا ہے۔ اور اس کے باوجود یہ تمہیں جھٹلاتے ہیں، یہود نصارہ یا تمہارے مسلمان بھائی جو تمہیں جھٹلاتے ہیں یا منافقین جھٹلاتے ہیں، تو یاد رکھو تو ان کو کہو کہ تمہارا رب جو ہے ربکم ذو رحمت وسعۃ، رب تمہارا بڑی رحمت والا ہے، وسعت والا ہے، وہ ہر ایک روزی دیتا ہے، ہر ایک کے ساتھ نیکی کرتا ہے، مگر یہ لوگ اپنے آپ کے ساتھ نیکی نہیں کرتے۔ ولا يرد باسو، نہیں واپس ہوتا ان پر عذاب، عن القوم المجرمین، قوم مجرموں پر۔ یاد رکھو جب ان پر عذاب آئے گا تو کبھی بھی واپس نہیں ہوگا، وہ عذاب آ کر رہے گا، جس شکل میں بھی آئے گا وہ عذاب آ کر رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔